नाजरीन, गुमनामी के इस सफर में फिर खुशामदीद। आज हम तबसरा करेंगे ऐसे एक शख्सियत पर जिसे आप सब लोग नाम से जानते हैं, काम से वाकिफ नहीं। और मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद शेख हसन जमील अंसारी। हम आपस में दोस्त हैं और चंगेज खान के ऊपर तबसरा करने के लिए बैठे हैं। एंजॉय करें। अस्सलामु अलैकुम शेख मोहम्मद हसन जमील अंसारी। वालेकुम अस्सलाम। कितने नाम जोड़कर कितने नाम जोड़कर आपका एक नाम बनाया गया? बस देख लें, आपके सामने ही है। क्या क्या सामने है? मैं बजाते खुद। आपके पीछे नाम किसने नाम रखा आपका? ये मेरे वालिद साहब। वाले साहब से पूछा कि क्या मतलब है दोनों नामों का, जमील का, हसन का और शेख अंसारी मोहम्मद, मतलब कि एक नाम का मजमूआ, इतने में 4-5 बच्चों के नाम हो जाते हैं। जब मैं पैदा हुआ तो मेरे वालिद साहब कहते हैं कि ये 4-5 बंदों के बराबर है, तो इसके 4-5 नाम ही रखने चाहिए। और भाईजान की सेहत देख लें आप सबके सामने, और 4-5 बंदों के बराबर है। ये तो मैं आपको ना एक वो टिकटॉक मेरी नजर में आई थी, मैं आपको दिखाऊंगा लाजमी। आपने मुझे शेयर भी की थी इंस्टाग्राम पे ना, और वो देखना सेम वैसे ही, जिस तरह बोलना और पर्सनालिटी दोनों चीजें जाहिर करती है वो चीज। खैर, बात है चंगेज खान। नाम से मैं भी वाकिफ हूँ और हर बच्चा वाकिफ होगा। हर जालिम हुक्मरानों में जिनका नाम आता है चंगेज खान का सबसे पहले है। जहाँ हिटलर है लेकिन चंगेज खान उससे भी ऊपर है। तो नाम से तो हम वाकिफ हैं, काम से बहुत कम लोग वाकिफ हैं। कहीं मेजॉरिटी जंगें जो उसने लड़ी हैं उनसे वाकिफ होंगे, लेकिन उस पर प्रॉपर रिसर्च किसी की नहीं होती। तो पहले तो ये बताएंगे चंगेज खान कौन था और नाम इतना यूनिक क्यों है चंगेज। अजीब जुबान लग जाती है। चंगेज खान का असल नाम चंगेज खान नहीं था, ये उसका लक़ब कह सकते हैं कि उसको खानों का खान चंगेज खान का लक़ब दिया। द ग्रेट खान भी कहते हैं, और भी बहुत से नाम हैं उसके। असल नाम क्या है? असल नाम उसके बाप ने उसका नाम तेमुजिन रखा, और वो भी अपने एक दुश्मन के नाम पे। तातारी उन्होंने तो दुश्मन सी गए, उन्होंने एक बंदा फड़िया है, ਉਹਨੂੰ गिरफ्तार कर लिया, ਉਹਦਾ ਨਾਮ तेमुजिन ਸੀਗਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ गिरफ्तार ਕੀਤਾ ਉਸੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਦੀ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਔਲਾਦ ਹੋਈ, ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਉਸ ਦੁਸ਼ਮन ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਹੀ तेमुजिन ਰੱਖਤਾ। हसन भाई को सबसे बड़ा मसला होता है उर्दू बोलने में। यकीन करो, पंजाबी क्या मजे की बोलते हैं, और बेसिकली फैसलाबाद से तो आपको समझ जाएंगे, पंगा ना लेना भाई से। जी भाई साहब। अच्छा, तो कोशिश करें थोड़ी सी, आप भी अप्रिशिएट करें भाई को, उर्दू बोलने की बड़ी नाकाम कोशिश कर रहे हैं। आप भी कोशिश करें उर्दू, नहीं तो पंजाबी तो हमें मादरी जुबान है हमारी। बिल्कुल समझ तो सबको आ जाती है पंजाबी, मगर बहुत सी ऑडियंस ऐसी है जिनको पंजाबी नहीं समझ में आती। बर्गर, जिनका खुद का कसूर नहीं होता कि वो बर्गर हैं, जिस तरह मुजम्मिल साहब अपने पॉडकास्ट में बताते हैं कि उनका खुद का कसूर नहीं है कि वो बर्गर है। 1162 में उसकी पैदाइश हुई, मगर काफ़ी लोग इस पे भी इख्तलाफ राय इस पे काफ़ी मौजूद है। कुछ कहते हैं 1156 में, कुछ कहते हैं 1159 में, कुछ कहते हैं 1162 में। तो जो ये कुछ है ना, ये उनकी दाई तो नहीं थी। बिल्कुल दाई उनकी जो भी थी बड़ी कर्मा वाली तो जब पैदा हुआ वो, तो उसके बाद उसकी दाई ने कहा भी कि मैं पैसे पूहे नहीं लाने में, बस हाथों आ दो मेरे। ये मैं की चंगेज खान का ताल्लुक हमक मंगोल कबीले से था, और वो नोमैड्स थे, खाना बदोश थे वो। उनका कोई एक ठिकाना नहीं था, कभी उनके दर, कभी उनके दर, कभी दर बदर। तेरा शुक्रिया, मैं कहां से उतर गया। बिल्कुल, क्या बात है यार। इधर चंगेज खान, इधर आशिकी। मतलब चंगेज खान भी बहुत बड़ा आशिक था। बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं, वो आशिक मिजाज तबीयत का हामिल था। उसके 9 साल की उम्र में उसके वालिद साहब उसे लेके गए एक दूसरे कबीले में, जहाँ उसको खुद अपनी बेगम को चूज करना था। वो रवाज था उनका, उनके कबीलों का, उनके कबीले का नहीं बल्कि तमाम उस वक्त के मंगोल कबीले जो थे उन सबका रवाज यही था कि अफसोस इस बात का है हसन भाई कि वो रवाज उधर तक ही था। काश ये रवाज पाकिस्तान में भी आया होता और आज हम दोनों इस तरह कबारे ना बैठे होते। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
تو اس کے والد صاحب اسے لے کے گئے دوسرے قبیلے میں، وہاں اس کو اپنی بیگم کو چوز کرنا تھا. تو اس کی نظر جب ایک خاتون پر پڑی، خاتون تو نہیں کہہ سکتے، 9 سال کی بچی ہونی ہے. بچی، ایک نہیں بچی کہیں گے تو وہ غلط ہو چوی جا سکتا. تو جب اس کی نظر ایک 9 سالہ لڑکی پر پڑی تو اس کے دماغ نے ایک ہی بات کہی کہ یہ بس یہ کیا تھا، اور کوئی اس کی نظر کو بھایا ہی نہیں اس کے. اگر مگر نہیں، اگر مگر نہیں. محبت ہوتی ہے نے واہ. اچھا تو اگر مگر نال محبت نہیں ہوتی، محبت ہوتی انے واہ. یہ میری زندگی جل یاد رکھ. جب اس نے اس کو چوز کر لیا، اس کے والد صاحب نے لڑکی کے والد صاحب سے ان کا رشتہ طے کر دیا جائے، تو لڑکی کے والد نے شرط رکھی کہ چنگیز خان جو اس وقت تیموجن تھا وہ ان کے پاس ہی رہے گا جب تک وہ محنت مزدوری کر کے اپنی بیوی کا جہیز کا سامان نہیں بنا لیتا. اچھا، یہ بھی ان کا رواج تھا کہ لڑکا اپنی بیگم کے جہیز کا سامان خود بناتا تھا، اس کے لیے خود محنت کرتا تھا. تو اس 9 سال کے تیموجن کو وہ وہیں پہ چھوڑ کے اس کا باپ واپس اپنے قبیلے میں چلا گیا. جس سفر میں جس کو مانا جاتا ہے وہ اس کا آخری سفر تھا، تیموجن کے باپ کا آخری سفر. رستے میں تیموجن کا باپ یسوگئی جب اپنے واپس قبیلے میں جا رہا تھا تو رستے میں اسے تاتاری خیمے نظر آئے. وہ وہاں پہ گیا، اس نے سوچا کہ یہاں مجھے کون پہچانے گا، کیونکہ تاتاریوں سے اس کی بہت پرانی دشمنی ہے. میرے خیال میں تیموجن تاتاری ہی تھا جس کے نام پہ چنگیز کا نام رکھا گیا. بالکل بالکل. اس وقت جب تیموجن کی پیدائش ہوئی تو اس وقت یسوگئی نے ایک کیپٹیو، ایک غلام نہیں کہیں گے، اپنے اس قیدی کے نام پر ہی اپنے بیٹے کا نام رکھ دیا تیموجن. بڑی ایک آڈ سی ہے کہ قیدی کے نام پر اپنے بیٹے کا نام رکھنا، بڑی آڈ سی ایک چیز ہے کیا سمجھ میں نہیں آتی، لیکن سمجھ لیتے ہیں. اس وقت سب کچھ آڈ ہی تھا. منگول خود آڈ تھے، ذہن سے پاگل تھے شروع سے. کون ہیں یہ لوگ؟ کہاں سے آتے ہیں یہ؟ آج کی دنیا کے لحاظ سے اگر ہم اس دنیا کو کمپیئر کریں، اس وقت کو کمپیئر کریں تو ہمیں ہر چیز اور لگے گی. ہمیں ہر چیز ایسی لگے گی کہ یار یہ کیسے کرتے رہے، یہ کیوں کرتے رہے، کیا ان میں اتنی عقل نہیں تھی کہ اس چیز کو بہتر طریقے سے پرفارم کر سکیں. جیسے ابھی آپ کو میں نے بتایا کہ جہیز کا جہیز جو کہ مانا جاتا ہے کہ وہ لڑکی اپنے گھر سے لے کے آتی ہے، لڑکے جو ایک لعنت ہے، جہیز ہمارے نزدیک لعنت ہے، لیکن وہاں رواج یہ تھا کہ لڑکا خود پہلے تو لڑکی چوز کر لی ہے تو اس سے لڑکی کو ارن کرے، خود اس کا جہیز خود محنت کرے، تیار کرے، اس کا جہیز بنائے اور پھر لڑکی کو اپنے گھر میں لے کے جائے، بیاہ کے لے کے جائے. بالکل. واپسی پہ اس کو بھوک اور پیاس نے اس کا برا حال کر دیا یسوگئی کا. اس کو رستے میں تاتاری ایک کیمپ نظر آیا، خیمے نظر آئے اسے. اس نے سوچا کہ ہے تو میرے دشمن ہی، پر یہ اس وقت مجھے کہاں پہچان لیں گے، میں اکیلا چاہے سردار ہوں مگر اس وقت اکیلا ہوں، مجھے کیسے پہچانیں گے کہ بھئی میں وہی یسوگئی ہوں. یہ اسی سوچ کے ساتھ وہ چلا گیا ان کے خیمے میں. اس وقت مہمان نوازی کو بہت ہی ایک عظیم چیز سمجھا جاتا. اسی طرح پھر ان تاتاریوں نے اس کی بہت خدمت کی، اس کو کھانا دیا، پانی دیا ان کو اور آرام کرنے کے لیے جگہ دی. پر اسی وقت ایک تاتاری نے اس کو پہچان لیا. اس نے چپکے سے باقی تمام اپنے ساتھیوں کو اس کے بارے میں آگاہ کیا. اسی طرح انہوں نے پھر اس کے کھانے میں زہر ملا. اس وقت تو اس کو پتہ نہیں چلا یسوگئی کو، وہ کھا گیا کھانا، پی گیا پانی، آرام کر لیا اور واپس اپنے قبیلے کی طرف روانہ ہو. رستے میں اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہوئی. اس کو محسوس ہونا شروع ہوا کہ اس نے زہر کھایا. نڈھال برا حال وہ اپنے خیموں میں پہنچ کے وہ گر گیا اور 3 دن بعد اس کی وفات ہو گئی. مرنے سے پہلے اس نے ایک وفد اسی قبیلے میں بھیجا جہاں اس وقت تیموجن موجود تھا. اس نے اس پیغام کے ساتھ بھیجا کہ جاؤ اس کو لے کے آؤ. اس
की भी जान को खतरा हो सकता है। चंगेज़ खान तो उनके कबीले से फिर एक वक्त गया, वो जाके तमुजिन को ले आया, जो उस वक्त अपनी बीवी का जहेज बनाने में मसरूफ था। बीवी का गुलाम था भाई, जोर का गुलाम। रन मुरीदी उत्थों शुरू हुई है असल। रन मुरीदी का स्टार्ट चंगेज खान ने किया था और अल्लाह ताला सबको रन मुरीद बनाए। आमीन। ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। फिर चंगेज खान अपनी बीवी को वहीं पे छोड़कर वापस आ गया, जो फिर 5 बरस बाद उसने वापस जाके ब्याह के लेके आया। अच्छा, अभी तक तो बातों से यही नजर आ रहा है कि ततारियों की और जो चंगेज खान का कबीला था, इनकी आपस में बहुत इट कुत्ते का वैर था। तो ये वैर क्यों था, ये लड़ाई की वजह क्या थी आपस में? असल में तातारी और मंगोल एक ही हैं, तातारी ही मंगोल है, या यूं समझ लो कि मंगोल ही तातारी है। मतलब आप कह रहे हैं कि ततारियों में से ही मंगोल वाला कबीला अलग हुआ है? बिल्कुल, अच्छा। तातारी अलग, मंगोल अलग, किसी इख्तलाफ की वजह से दोनों अलग हो गए अलग हो गए और आपस में खाना जंगी इनके शुरू हो गई। 8वीं सदी से ये लोग साथ हैं, ये दोनों साथ हैं, जंगें इकट्ठे लड़ रहे हैं। यूरोपियंस इनको शुरू से एक ही समझते थे, इनके दरमियान कोई फर्क नहीं है तातारी कौन था मंगोल कौन, वो इनको एक ही, वो इनको तातारी ही समझते थे। क्यों? क्योंकि इनके लड़ने का तरीका एक जैसा था कि फ्रंट लाइन पे इनके जो वैनगार्ड था उसमें कैवलरी लांसेस से मुसल्लाह, और पीछे उनके फिर आर्चर्स आ जाते हैं, आर्चर्स के बाद फिर सोल्जर्स उनके जो पैदल फौज। तो इन दोनों का लड़ने का तरीका बिल्कुल सेम था। तो यूरोपियंस को कोई फर्क नहीं लगा कि इनमें मंगोल कौन है, तातारी कौन है। तातारी भी खाना बदोश, मंगोल भी खाना बदोश, इनके भी पहनने ओढ़ने का तरीका एक, इन्वायरमेंट जिसमें रहते हैं एक, खाना पीना एक, शिकार का तरीका एक, सब कुछ एक। क्यों? यूं समझ लें कि यूं समझ लें जैसे आजकल इंडिया और पाकिस्तान है। कल्चरल सकाफत के लिहाज से शुरू में सब कॉन्टिनेंट में एक ही थे, बस कायदे आज़म ने दरमियान में कर दिया, ऐसे करके दोनों को अलग कर दिया। चंगेज खान के 2 सगे भाई थे और 2 ही सौतेले भाई थे, जिसमें से एक उसका बड़ा भाई था सौतेला। यसुगई के मरने के बाद चंगेज खान ने वापस आके जब अपने वालिद की कुर्सी, उसकी सरदारी को क्लेम करने की कोशिश की, तो उसके कबीले वालों ने उस पर पुश्त कर ली कि हम एक 8 साल के बच्चे को अपना सरदार कैसे मान लें, जिसको ना जंग का भी कोई इतना एक्सपीरियंस है, ना सरदारी का इतना एक्सपीरियंस है, ना और चीज़ों का, हम कैसे इसको मान लें। उस वक्त चंगेज खान अपने बहन भाइयों, अपनी माँ और सब चंद एक मुट्ठी भर जो उनके चाहने वाले थे, जो उनके करीबी थे, उनके साथ वो चला कबीला छोड़ के, या यूं समझ लें कि उनके कबीले वालों ने उसको निकाल दिया। उस वक्त भी उसके बड़े भाई जो सौतेला भाई था उसका, उसने क्लेम किया है कि मैं बड़ा हूँ। तो बात ये ठीक तो है, अब आप खुद देखें, आज के 8 साल के बच्चे को मुंह धोना नहीं आता। यार मुंह धोना मैंने बड़ा सोफिस्टिकेटेड चीज बोल दी, आप समझ गए क्या मैं कहना चाह रहा हूँ। हाँ जी। तो और कैसे वो चंगेज खान 8 साल का, और उसे कहते हैं जाओ जी सीट संभालो, तो वालिद साहब ने ये भी ठीक था, उन्होंने ठीक किया, निकाल दिया उसे, इसमें कोई गलत बात नहीं। बिल्कुल, मगर देखा जाए अगर तो रवायत के लिहाज से रवायत तो यही थी कि बाप, उसके बाद उसकी औलाद, उसके बाद उसकी औलाद आगे सरदार बने, तो एक चेन चलती जा रही है सरदारी के लिए। तो वो भी तो उसका बेटा ही था, चाहे सौतेला था, चाहे सौतेला था, तो उसी का खून। मगर हर जगह आपको पता है कि सियासत होती है, औलाद में भी आपस में इख्तलाफ होते हैं, बिल्कुल होते हैं, सरदारी को लेके, खास तौर पे हाकमियत को लेके। बिल्कुल, हमने मुगल एम्पायर देखी है, हमने ये उस्मानी एम्पायर देखी है। आप ज्यादा दूर ना जाएं, आप अभी पाकिस्तान में आए हैं, हमने नून लीग की हुकूमत देखी है। अच्छा चलिए, खैर बायस नहीं होना चाहते किसी को। अच्छा, चंगेज खान के नाम से तो आप वाकिफ हैं, वजह शोहरत क्या थी, किन कामों की वजह से थी, वो आप लोगों को हम बताते हैं। जी हसन भाई।
اچھا چنگیز خان کی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو اس کی وجہ شہرت کہلائی جا سکتی ہے، جس میں بہت سی اچھی چیزیں بھی تھیں، بری چیزیں بھی تھیں، بہت بری چیزیں بھی تھیں. تو اس کی ایک وجہ شہرت یہ اس کی بیویاں اور اس کی اولاد ہے. چنگیز خان کی 6 بیویاں تھیں اور 9 اس کے آفیشیل بچے تھے، جس میں 4 بیٹے اور 5 بیٹیاں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ 500 سے زائد اس کی رکھیلیں تھیں جن کو کانکیوبائنز بھی کہا جاتا ہے. اور اس کی اولاد کی تعداد آج تک نہیں لگائی جا سکتی. مطلب اولاد کا پتہ ہی نہیں پتا کہ کتنی ہے. آپ خود ہی حساب لیں، جیسے 500 اولاد اس کی 1000 ہو سکتی ہے. میں بتا رہا ہوں، میں اولاد تو 10-20. اچھا خیر، ایک میں سے اب 4-4 5-5 لگائی جو اگر نہیں مطلب اگر آپ پرسنٹیج کے لحاظ سے بتائیں، اگر ماڈرن اس دور کے لحاظ سے دیکھا جائے تو 0.5% پاپولیشن آج کی دنیا کی وہ یہ کلیم کر سکتی ہے کہ ان کے خون میں چنگیز خان کا ڈی این اے ہے. مطلب کہ ہر 200 میں سے ایک شخص یہ کلیم کر سکتا ہے کہ وہ چنگیز خان کا ڈسینڈنٹ ہے. کیا بات ہے. اور جیسے اس کی اب ایک یہ چیز تھی کہ اس نے آبادی بڑھائی اتنی زیادہ، اسی طرح اس نے آبادی کم بھی کی. آبادی کم کرنے میں بھی وہ بہت مشہور ہے. ایسے شہروں پہ اس نے حملہ کیا جہاں ان کو فتح کرنے کے بعد اس نے ہر سانس لینے والی چیز کو قتل کر دیا. ہر سانس لینے والی چیز میں انسان، جانور، کتے بلیاں اور کیڑے مکوڑے تک شامل ہیں. اس کا حکم تھا کہ اس شہر میں جو چیز سانس لیتی ہے، درختوں کے علاوہ آبویسلی جو چیز سانس لیتی ہے اس کو قتل کر دیا جائے. اور ایسا ہی ہوا. سائیکو بھی حد تھا. تک سائیکو بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس سے زیادہ میں اس کو اصول پسند کہوں گا. ٹھیک ہے. کہ کچھ وجوہات تھی، کچھ ریزنز تھی، کچھ باتیں ایسی تھی جنہوں نے اس کو ان سٹیپس پہ مجبور کیا. یار یہ ایک الگ بحث ہے نا، بڑی زیادہ. اس کے علاوہ پازیٹیو ریزنز میں اور کیا چیزیں آتی ہیں؟ اچھا تعداد کتنی کم کی؟ میں نے سنا ہے کہ بڑا ایک حصہ پاپولیشن کا اس نے مٹا دیا تھا. بالکل. اگر ہم ناردرن چائنا کی بات کریں، صرف ناردرن چائنا میں، تو اس وقت اس کی پاپولیشن 50 ملین تھی. اور اس پہ حملے کے بعد، اس کو فتح کرنے کے بعد اس کی پاپولیشن صرف 8.5 ملین یعنی 85 لاکھ رہ گئی 5 کروڑ سے. تقریباً 40 ملین 40.1 ملین سے. بالکل. اگر ہم کیلکولیٹ کی جائے تو ایڈولف ہٹلر اور جوزف اسٹالن، ان دونوں نے مل کر جتنی پاپولیشن کا خاتمہ کیا، جتنی پاپولیشن کو قتل کیا، اس سے زیادہ اکیلے چنگیز خان کی فوجوں نے قتل کیا. جب آئے گا بالکل. اور جو دنیا کی سب سے پہلی ریکارڈڈ جو میس جینوسائیڈ تھا وہ چنگیز خان کا ہی کہا جاتا ہے.